मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बनी इसराइल में एक आदमी ऐसा दौलतमंद था जिसका नाम कारून था, और मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम का चचाजाद भाई भी था। चचाजाद भाई भी था। इतना दौलतमंद आदमी कि उसके पास इतना खजाना होता था कि जो उस वक्त में बेहतरीन पहलवान थे, हट्टे कट्टे, वो भी उसके खजानों की जो चाबियां होती थी, इतनी सारी चाबियां थी कि उन चाबियों को जब वो पहलवान लेकर के जाते तो वो भी थक जाते। इतनी चाबियां। अब जब चाबियां इतनी थी तो खजाने के दर कितने होंगे, खजाना कितना होगा उनके पास। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम उनको अक्सर दावत देते, दीन की तरफ बुलाते और उसे कहते कि ये माल जो अल्लाह ने तुझे दिया है, ये तेरे पास अमानत है, तो इसको अल्लाह के रास्ते में खर्च किया कर, इसको मजदूरों के ऊपर खर्च किया कर, गरीबों के ऊपर खर्च किया कर। लेकिन वो कहता था कि नहीं, ये तो मेरा हुनर था जो मैंने कमाया है, ये तो मेरे हुनर से आया है, मुझ पे किसी अल्लाह की करीमी वगैरह नहीं हुई है। मैंने जो ये कमाया है ये अपने जोरे बाजू पे कमाया, अपनी मेहनत से कमाया। मेरे पास हुनर था खजाना कमाने का, खजाना हासिल करने का, सो मेरे पास मौजूद है। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम उसको दावत देते, लेकिन मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम की वो दावत को ठुकरा देता। उस वक्त में जो मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम की जो कौम थी, वो भी कारून के खजाने को देखकर, उस कारून के दौलतमंद होने को देखकर वो कौम भी हसरत करती, तमन्ना करती कि काश हमारे पास भी माल होता और हम कारून जैसे मालदार होते। होता है ना ऐसा, किसी का पड़ोस में घर ऊंचा सा बन जाए, अरे यार काश मेरा भी ऐसी मकान होता है। इनने तो खैर ममटी ऐसी लगाई, मैं शीशे वाली ममटी बनाता है। कहते नहीं कहते, तमन्ना करते, इंसान की फितरत है, तमन्ना करना इंसान की फितरत है कि अगर मेरे पास पैसे होते तो ऐसा थोड़ी बनाता मकान, इनने तो बहुत सारी कमी कर रखी, मैं तो ऐसे कर देता, ऐसे कर देता है, ऐसा बेडरूम बना देता, ऐसी ममटी बना, जीने पे तो मैं अलग ही जो है ना नक्शा निकाल देता जीने का है। इस तरह की सोच होती है इंसान की कि इंसान को जब किसी मालदार को हम देखते हैं तो ये जाहिर बात है ऐसी चीजें दिमाग में आ ही जाती है। लेकिन जो अल्लाह पर तवक्कुल रखते हैं, अल्लाह पर भरोसा रखते हैं, वो इन चीजों की इस तरह की हसरत नहीं करते। मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम अपनी कौम को दावत देते और वो कौम हसरत करती कि काश हम भी कारून की तरह दौलतमंद होते, हमारे भी खजाने होते, हम यूं कर देते, वो कर देते। लेकिन तमाम कौम मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम की बात को मानने का इकरार नहीं करती। और इस पर ही बस नहीं, बल्कि उन्होंने मशवरा किया, एक मीटिंग बैठ गई, मीटिंग कर ली कि मूसा से छुटकारा कैसे पाया जाए, इसकी दावत से, इसके खुदा से हमें किस तरह से छुटकारा मिल सकता है। लिहाजा उन्होंने, होता है ना पुराने ख्यालात के आदमी, नई नई स्कीम दिमाग में जो आती है, जो शैतान का रूप धारण कर लेते हैं पूरी तरह से। एक ने कहा भाई मेरे पास एक तदबीर है, अगर मूसा से छुटकारा पाना है तो मेरे जहन में एक तदबीर है, कहो तो मैं बताऊं। उन्होंने कहा कि क्या तदबीर है? कि तदबीर यह है कि आप एक औरत को थोड़ी सी उजरत देकर उसे तैयार कर लें ताकि वो मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम पर ऐब लगा दे, उन पर तोहमत लगा दे। अब बात उनके दिमाग में आ गई।
کہ ہاں بھئی اس طرح سے تو اگر یہ بات بن گئی چل گئی تو موسیٰ کو تو پھر یہاں سے جانا پڑے گا. سمجھ گئے؟ اب ایک آدمی نے کہا کہ موسیٰ تم گلیوں میں ایک ایک دو دو آدمیوں کو دعوت دیتے پھرتے ہو، میرا مشورہ تو یہ ہے کہ آپ فلاں جگہ آ جائیں، ہم سب وہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں، آپ وہاں پر آ کر دین کی دعوت دے سکتے ہیں، خدا کی دعوت دے سکتے ہیں، اپنے خدا کے بارے میں ہمیں بتا سکتے ہیں. اب موسیٰ علیہ السلام کے ذہن میں یہ بات آ گئی. فوراً انہوں نے کیا کام کیا کہ اس مجمع میں چلے گئے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے دین کی ان کو دعوت دی، کلمے کی دعوت دی کہ آپ کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے. لیکن انہوں نے کہا کہ موسیٰ اگر ہم میں سے کسی آدمی نے زنا کر لیا ہو تو زنا کرنے والے انسان کے اوپر کیا سزا ہو سکتی ہے، اسے کیا سزا دینی چاہیے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسے آدمی کو سنسار کر دینا چاہیے. اب اس آدمی نے کہا کہ اگر یہی کام آپ نے کیا ہو تو؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر یہ کام میں نے کیا ہو تو مجھے بھی سنسار کر دیا جائے. تو انہوں کا پھر آپ نے ایک عورت کے ساتھ میں بدفعلی کا کام کیا ہے، ایک عورت گواہ ہے اس چیز کی کہ آپ نے اس کو بغیر اجازت کے، اس کے بغیر کسی شرعی قانون، آپ نے شریعت کا قانون اپنا توڑ کر کے اس کے ساتھ زنا کیا. اس عورت کو بلایا گیا اور بلانے کے بعد اس سے پوچھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے تیری ساتھ زنا کیا ہے؟ اب موسیٰ علیہ السلام اس عورت کی طرف مخاطب ہوئے اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے قسم کھا کر، قسم دلا کر اس سے پوچھا کہ تو سچ بتا کے بات کیا ہے. اب جب قسم دلائی تو موسیٰ علیہ السلام کی باتوں پر تو بڑا ہی رعب تھا، کیونکہ تمام نبیوں میں سب سے زیادہ جلیل القدر جو نبی تھے وہ موسیٰ علیہ السلام تھے. غصے والے بھی تھے اور بڑے جلیل القدر، بڑی عظمت والے موسیٰ علیہ السلام تھے. بس موسیٰ علیہ السلام کا چہرہ دیکھ کر اس عورت نے جھوٹ نہیں بول سکی. اس نے کہا کہ موسیٰ مجھے تو پیسے دے کر ان لوگوں نے آمادہ کیا ہے کہ تجھے فلاں پر جو ہے تہمت لگانی ہے، الزام لگانا ہے. موسیٰ میں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا، یہ سب کچھ ان لوگوں نے کرایا ہے. اب موسیٰ علیہ السلام اس بات کو لے کر وہ رونے لگے، سجدے میں گر گئے. اور سجدے میں گرنے کے بعد وحی آئی کہ موسیٰ اگر تو چاہے تو زمین تیرے تابع ہے، زمین کو اگر تو حکم دے گا تو زمین آج تیری تابع ہے، زمین کا عذاب ان کے اوپر آ سکتا ہے. بس موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ ان کو اپنے اندر سما لے، ان کو اپنے اندر دھسا دے. بس زمین نے ان کو پکڑنا شروع کر دیا. اب جیسے انہوں نے زمین نے ان کو پکڑا اور وہ دھستے چلے گئے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم نے معافی مانگی کہ اے موسیٰ اگر تو ہمیں معاف کر دے تو ہم کلمہ پڑھ لیں گے، تیرے خدا پر ایمان لے آئیں گے، تجھے نبی مان لیں گے، بس تو ایک بار ہمیں چھٹکارا دلا دے. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے ان کی باتوں کو نہیں سنا اور زمین میں وہ لوگ دھس گئے. اللہ کی طرف سے وحی آئی اور اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ اگر یہ میرے بندے اگر مجھ سے معافی مانگتے تو میں انہیں معاف کر دیتا. اسی لیے تو بتایا کہ کل قیامت کے دن ہر امت اپنے نبی کے پاس جائے گی اور اپنے نبی سے کہے گی کہ ہمارا حساب و کتاب شروع کروا دیں، آپ اللہ کے یہاں جائیں، ہماری سفارش کر دیں، ہمیں جنت کا داخلہ کرا دیں، ہمیں جہنم سے بچا لیجئے. تمام امت اپنے نبیوں کے پاس جائے گی اور اس بات کی درخواست کرے گی، لیکن کسی بھی نبی کی ہمت نہیں ہوگی جو اللہ کے حضور میں چلا جائے. لیکن ہمارے پیارے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
7 दिन और 7 रात का सजदा करेंगे, 7 दिन और 7 रात तक सजदे में ही पड़े रहेंगे। उसके बाद अल्लाह फरमाएंगे इरफा रासक या मोहम्मद सलतूती, आप सर उठाइए और मांगिए आप क्या मांगते हैं, जो आप कहेंगे आपकी बात को माना जाएगा, सिफारिश करेंगे तो आपकी सिफारिश कबूल होगी। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्होंने अपनी कौम को जमीन में धंसने का हुक्म दिया और तमाम के तमाम क्या हुए, जमीन पर धंस गए। कारून भी जमीन में धंस गया और खजाना भी उसी में धंस गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो आज हमारे ऊपर करीमी कर रखी है, गफ्फारी और सत्तारी का जो मामला हमारे साथ में कर रखा है, अल्लाह ने हमें वक्त भी दिया है, अल्लाह ने हमें माल भी दिया है, अल्लाह ने हमें औलाद भी दी है। अगर हम इसको सही तरीके से अल्लाह की रजा के लिए अगर हम इसको सही तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम चीजों को क्या करेंगे, छीन लेंगे। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए।